नाज़रीन, जहां से मुल्क की मईशत को सांस आती है, इस शहर का हुलिया बिगड़ चुका है। बारिशों से पूरे कराची की जिंदगी मफलूज हो चुकी है। पूरा शहर पानी में डूबा हुआ है। गुज़िश्ता रोज खड़ा पानी आज भी मुकम्मल तौर पर नहीं निकाला जा सका है। कराची समेत पूरे सिंध में हंगामी सूरत हाल नाफिज है। सरजानी टाउन, यूसुफ गोट समेत मुतअद्दिद इलाकों में अभी तक पानी भरा हुआ है। इलाका पानी से भरा है, लोग घरों तक महदूद हैं, जबकि कुरंगी कॉजवे बदस्तूर ट्रैफिक के लिए बंद है। अवाम मदद के लिए हुकूमत की तरफ देख रहे हैं। आर्मी चीफ की हिदायत के बाद बारिश से मुतासरा इलाकों में पाक फौज का रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी है। फौज और रेंजर्स की 70 टीमें इमदादी कामों में मसरूफ हैं। मलीर नदी के टूटे बंद को हैवी मशीनरी के जरिए ठीक किया जा रहा है। कायदाबाद के अवाम को आर्मी इंजीनियर्स की कश्तियों के जरिए महफूज मकामात तक पहुंचाया जा रहा है। एनडीएमए और पाक फौज समेत दीगर इमदादी इदारे भी शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर रहे हैं। सैलाब में फंसे अफराद को खाना भी फराहम किया जा रहा है। ISPR के मुताबिक कोही गोट और मोहम्मद गोट ने बारिश के बाद 200 से जायद घरों की छतों पर पनाह गुज़ीर खानदानों में खाने पीने की अशिया तकसीम की गई हैं। रिलीफ ऑपरेशन और पाक फौज के बरवक्त इकदामात की वज़ीर आज़म ने तारीफ भी की है। वज़ीर आज़म ने शहर कायद ने बारिश के बाद की सूरत हाल का नोटिस लेते हुए वफाकी इदारों को कराची के शहरियों को हर मुमकिन रिलीफ फराहम करने की हिदायत की है। इमरान खान ने कहा कि अगर कराची के अवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे, दूसरी जानिब कराची की हालत शहरियों की बदहाली और पानी की अदम नक्कासी पर सूबाई हुकूमत शदीद तनकीद की जद में है। वफाकी वजीर शिबली फराज का कहना था कि कराची की मौजूदा सूरत हाल की जिम्मेदार पीपल्स पार्टी है। कराची को जिस तरह से तबाह बर्बाद कर दिया गया, उसकी जिम्मेदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, जो कि गुज़श्ता 10 साल से वहाँ पे हुकूमत कर रही है। जैसे कि कहा गया कि लड़काना को कराची बनाते, इन्होंने कराची को लड़काना बना दिया। इस वक्त कराची में बारिश के पानी की क्या सूरत हाल है, ये जानने के लिए हमारे साथ हमारे नुमाइंदगान मौजूद। सबसे पहले चलते हैं खारादर, वहां पर मौजूद है अहमद रहमान, और मदीना कॉलोनी मलीर में मौजूद है सऊद बिन मुर्तजा। अहमद, ये बताइए क्या सूरत हाल है खारादर की? पानी अभी भी जमा है, लेकिन क्या इसको निकालने के लिए कोई कोशिश की जा रही है? आज देखिए अली साहब, सबसे बड़ा मसला यही है कि नकासी के लिए कुछ कोशिशें होती हुई दिखाई दें तो फिर अवाम भी जो है वो इतना गम गुस्से में मुब्तला ना हो कि उनके जो मुंतखब नुमाइंदगान हैं या जो उनके जिनको उन्होंने वोट दिया है वो लोग हैं, कम अज कम वहां पर मौजूद हैं और नकासी आपके हवाले से कुछ काम करते दिखाई दे रहे हैं। इस वक्त हम टावर पर जो है वो मौजूद हैं और ये आप देख सकते हैं कि इस साइड पे जो है ये खारादर रास्ता है मेरे सीधे हाथ पे, और जो उल्टे हाथ पे आप देखेंगे जो सीधा रोड आ रहा है ये जनाब IIA चुंदी का रोड है, जिसे पाकिस्तान की वॉल स्ट्रीट भी करार दिया जाता है। तो ये टावर का मकाम है जहां पर कितना जो है वो पानी खड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। लोग काफी परेशान इस सेंस में कि ये इतना ज्यादा पानी तो नहीं है कि जी गाड़ी बंद हो जाएगी, लेकिन ये जरूर है कि यहाँ से बहुत सारे लोग पैदल चलते हैं, मोटरसाइकिलों पे गुजर रहे हैं। एक बड़ी तादाद है मोटरसाइकिल से गुजरने वाले अफराद की, तो उनके कपड़े गंदे हो रहे हैं, उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही साथ यहाँ से गुजर के वो अपने काम पर जा रहे हैं या अपने घरों को जा रहे हैं। खारादर एक बहुत बड़ी आबादी है, उसके बाद लियारी एक बहुत बड़ी आबादी है जो ज्यादातर इसी रास्ते का इंतखाब करते हैं। तो लोग काफी परेशानी में मुब्तला है और काम करता हुआ कोई दिखाई नहीं दे रहा कि कम से कम ये काम किया जा रहा हो कि नक्कासी के हवाले से कोई पंप यहाँ पे लगाया गया हो या फिर जो है वो कोई अमला यहाँ पर काम करता दिखाई दे रहा हो कि जी गटर खोले जा रहे हैं, नाले में इस पानी को जो है वो गिराने की कोशिश की जा रही है। तो ऐसा कोई काम करता हुआ भी यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। अच्छा, तो सऊद साहब आप ये बताइएगा, आज तो वज़ीर आला खुद निकले थे बाहर, तो उसका भी कोई असर नहीं पड़ा मैनेजमेंट पे, उसका भी कोई असर नहीं पड़ा इंतजामिया पे, और वहां पर भी जहां पर आप मौजूद हैं वहां पर भी पानी की यही सूरत हाल है और इंतजामिया यूं ही जो है वो सुस्ती का मुजाहरा कर रही? जी हाँ, बिल्कुल, यहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा बुरी सूरत हाल है। वज़ीर आला हर बारिश के बाद दौरे पर ज़रूर निकलते हैं, इंतजामात देखते हैं, लेकिन होता कुछ नहीं है।
यहाँ पर पूरा इलाका जो है बुरी तरह से डूब चुका है। मदीना टाउन और अतराफ के जितने भी मकामात हैं इनके घरों में पानी आया और 10-10 फीट से ज़्यादा ये पानी था। यहाँ पर एक बड़ी तादाद में जो लोग हैं नकल का मकानी पर मजबूर हो गए। काफ़ी घर जो हैं वो बंद हैं, ताले लगे हुए हैं और अब भी एक बहुत बड़ा रेला और पानी की जो मिकदार है वो यहाँ पर मौजूद है इलाके में, जिसकी वजह से शहरी बहुत ज़्यादा परेशान है। यहाँ पे जो इलाका मकीन उनका कहना है किसी किस्म की कोई टीम्स नहीं आई रात को, और सिर्फ आर्मी की टीम्स आई थी जिसने कुछ लोगों को रेस्क्यू किया। यहाँ पर अब भी इतना ज़्यादा पानी है कि हम वहाँ पर जा नहीं सकते और बीच में जो हिस्सा था जहाँ पर पुल था वो ख़त्म हो गया। बहुत ज़्यादा तबाही का ये मंजर इलाका जो है पेश कर रहा है। इसके बावजूद ये मलीर का इलाका है जो पीपल्स पार्टी का ही गढ़ कहा जाता था, इसके बावजूद ये सूरत हाल यहाँ पर यह है कि कोई इंतज़ामिया यहाँ पर नज़र नहीं आ रही, किसी किस्म के इक़दामात की या मदद या इमदाद जो है होती हुई नज़र नहीं आ रही। घर हों, दुकानें हों, गाड़ियाँ हों, सब यहाँ पर बह चुका है। लोग के घर मुकम्मल तौर पर ख़राब हो चुके हैं। कई दीवारें यहाँ पर गिर गई, पानी का इतना ज़्यादा बहाव था और ये वो सारा पानी है जो मलीर नदी से होता हुआ कॉजवे की जानिब जाता है और उसको भी जब ओवरफ्लो होता है उसको बंद कर दिया जाता है। तो यहाँ पर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतना ज़्यादा पानी था कि लोग यहाँ इस इलाके को छोड़ने पर मजबूर हो गए। अच्छा ठीक है, तो अहमद साहब ये आप ये बताइए कि यहाँ पर इस वक्त एनडीएम में कहाँ काम कर रही है, किस तरह काम कर रही है, और जो बाकी इलाके हैं, आप तो खरदौर में मौजूद है ना, जो बाकी इलाके हैं क्या वहां पर पानी उतर गया? जी देखिए, एनडीएमए की जानिब से जब बारिशें शुरू होने वाली थी तो इस स्पेल से पहले ही नालों की सफाई का काम शुरू किया था। गुज्जर नाले में उन्होंने जो है वो सफाई की थी, फिर उसके अलावा कोरंगी नदी की जानिब जो है वो उन्होंने सफाई की थी। तो इस तरह मुख्तलिफ जगहों पर उनकी जानिब से नाले साफ जो है वो किए गए थे ताकि जो बरसाती पानी है वो उसमें चला जाए। उससे कुछ फायदा भी जो है वो आवाम ने महसूस किया था कि उतना ज्यादा पानी उन इलाकों में जमा नहीं हुआ था। लेकिन जो आखिरी स्पेल आया है उसमें बहुत ज्यादा पानी था बारिशों का, तो इसकी वजह से वो बहुत सारे ऐसे इलाकों में आबादियों का भी रुख किया उस पानी ने, जो कि आबादियां पूरी डूब गईं, जिसमें नॉर्थ कराची का, नागन का, नाजमाबाद का, नॉर्थ नाजमाबाद का, सरदारी टाउन के वो इलाके हैं जो कि बहुत ज्यादा मुतासिर रहे हैं। शादमान के हमने देखा कि बहुत सारे फ्लैट्स जिनके बाकायदा ग्राउंड फ्लोर के पूरे फ्लैट्स जो हैं वो खराब हो गए। बारिश का गंदा पानी, नाले का गंदा पानी जो है वो ओवरफ्लो होने के बाद उनके घरों में दाखिल हुआ। तो इस तरह शहर के बेशतर इलाके रहे जो कि घरों में उनमें पानी दाखिल होता रहा। खास तौर पर कराची में सीवरेज का निजाम ऐसा नहीं रहा कि जी अच्छे इलाके और महंगे इलाके कराची के वो बच गए हों। अगर सरदानी टाउन और औरंगी टाउन के इलाके के घरों में पानी आया है तो गुलशन इकबाल और डिफेंस के घरों में भी पानी आया है। तो ये एक सोचने की और ताज्जुब करने की बात है कि करोड़ों रुपए, अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज के जो घर लोग खरीदते हैं या घर बनाते हैं तो उनके घरों में भी उसी तरह पानी दाखिल हो रहा है जिस तरह कच्ची आबादियों में पानी दाखिल हो रहा है। तो ये एक अलमिया है कि कम से कम नदी नालों को इतना तो साफ किया जाए कि जो बरसाती पानी है वो लोगों के घरों के अंदर तो दाखिल ना हो। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सऊद, आप मुझे बताइएगा, कोई प्लान नजर आ रहा है गवर्नमेंट का कि चलें आज रात नहीं तो कल तक कम से कम काम कुछ किया जाएगा, कुछ वहां पर नजर आएंगे लोग, हमें लुक बिजी डू नथिंग वाले ही सही लेकिन कम से कम नजर तो आएंगे? जी बिल्कुल, देखिए मेरा नहीं ख्याल कि कोई यहाँ पर नज़र आएगा, क्योंकि पहले भी बारिश के बाद यही सूरत हाल हुई थी कि किसी किस्म की कोई इंतज़ामिया नज़र नहीं आई। सिर्फ नालों की सफाई की गई थी जिसमें एनडीएमए ने 3 बड़े नालों की सफाई की, बाकी 30 से ज़ायद नाले सिंध हुकूमत के पास से थे। और उसके बाद दोबारा बारिश हुई तो सूरत हाल सबके सामने है कि पूरा कराची ही डूबता हुआ नज़र आया। और अब भी ऐसा ही लगता है कि इसके बाद भी किसी किस्म की कोई इक़दामात नहीं किए जाएंगे। अलबत्ता सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद जो ऑपरेशन होना है, ग्रैंड ऑपरेशन, जो तजावुज़ात हैं ख़ासतौर पर नालों पर, वो ख़त्म होंगे, तब शायद सूरत हाल मज़ीद बेहतर होती हुई नज़र आएगी। बिल्कुल ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अहमद और सऊद, आप दोनों ने हमें अपडेट किया। हम बढ़ेंगे सूबाई वज़ीर नासिर शाह साहब की तरफ, उनसे पूछेंगे कि आखिर प्लान क्या है। शाह साहब शुक्रिया आपके वक्त का। सर ये बताइएगा कि बारिशें आ चुकी, कराची डूब चुका, आपने कहा अब की बार नहीं ऐसा होगा, फिर बारिश आई बल्कि ज्यादा आई, कराची डूब गया, एनडीएमए आपकी मदद के लिए आई, वो भी पूरा ना पड़ सकी क्योंकि हालात ही इतने खराब थे। अब मुझे ये बताइए, ये सब कुछ होने के बाद जब बारिशें थम जाएंगी, जब हालात बेहतर हो जाएंगे नेचुरली ही सही, तो आपके पास कोई प्लान है कि अब हमने करना क्या है, आइंदा कराची को डूबने से रोकना कैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। देखें, जाहिर है बहुत शदीद बारिशें हैं और कई सालों का जो रिकॉर्ड है वो तोड़ गया है जितनी शदीद बारिश हुई है, और फिर बहुत सारे इलाकों में भी इश्यूज आए हैं। इसीलिए सिंध गवर्नमेंट ने रेन एमरजेंसी भी लगा दी है। कराची के साथ हमारे और डिवीजन्स जो हैं, हैदराबाद, खास और कुछ हिस्सा शहीद बेनज़ीर आबाद डिवीजन का,
وہاں بھی اس طرح کی صورتحال ہے. تو میں ایک ہی صرف ہم عرض کرتے ہیں جس پر بھی ہم پر تنقید ہوتی ہے کہ اگر کچھ سال پہلے چلے جائیں تو یہ بہت ساری بڑی شاہراہیں اس سے کم بارش میں بھی بالکل مفلوج ہو جایا کرتی تھیں، لیکن اب کچھ ہی گھنٹوں میں ڈرین آؤٹ بھی ہو جاتی ہیں، موٹریبل ہو جاتے ہیں، بہت سارے علاقوں میں سے پانی نکل جاتا ہے. لیکن ہاں جہاں پہ پانی آیا ہے وہ بھی بہت سارے اور ایشوز ہیں جن میں کافی کچھ باٹل نیکس ہیں، کچھ وہ ایشوز ہیں جو ہم اس وجہ سے نہیں ہٹا سکے کہ وہ ادارے ہمارے ساتھ اتنا کوآپریٹ نہیں کرتے تھے یا پھر اسٹے آ جاتے تھے. کیونکہ آپ نے خود سنی ہوگی پریس کانفرنس این ڈی ایم اے کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل افضل صاحب کی کہ یہاں پہ لیگل اور انلیگل انکروچمنٹ ہے. تو لیگل انکروچمنٹ اس وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں کے اداروں نے ان لوگوں کو وہاں پہ الاٹ کر کے دے دیا، لیز کر کے دے دیا ان نالوں کے اوپر، ان دیگر چیزوں پہ جن کی وجہ سے یہ رکاوٹیں آتی ہیں. جب اتنا بڑا اسپیل آئے پانی کا تو پھر ایشوز آ جاتے ہیں. تو وہ اب اس وجہ سے ممکن ہے ان سب چیزوں کو ہٹانا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے سیریس نوٹس لیا ہوا ہے اور جو لوور کورٹس ہیں وہ اس پہ اسٹے نہیں دیتی. مجھے یاد ہے کہ 2 سال پہلے جہاں خان شورو صاحب منسٹر تھے انہوں نے موو شروع کی تھی سی ایم صاحب کے کہنے پہ اور بہت سارے نالوں سے تجاوزات ہٹائی گئی تھی، لیکن اس کام کو اب جب شاہ فیڈرل صاحب گورنمنٹ میں آپ پہ تنقید نہیں کر رہا، تنقید میں کر ہی نہیں رہا، میں سر آپ سے صرف اتنا پوچھ رہا ہوں. دیکھیں شاہ صاحب 12 سال سے آپ کی گورنمنٹ ہے، اگر اداروں نے غیر قانونی طور پہ لوگوں کو لیز پر دے دی ہیں تو یہ ادارے بھی آپ ہی کے انڈر کام کر رہے تھے نا سر، تنقید نہیں کرتے. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ اب کے بعد، آج کے بعد سندھ حکومت کا پلان کیا ہے، منصوبہ کیا ہے؟ کوئی تو آپ نے سوچا ہوگا نا کہ اچھا یار یہ بارشیں ختم ہو لیں تو اب کراچی کو ڈوبنے سے بچانے کے لیے ہم یہ کریں گے. کیا کریں گے؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ وہ 2 چیزیں ہیں جو خوش آئند ہیں کہ ایک تو فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ ایک پیج پہ ہیں اور آپس میں جو ایشوز تھے جو ایک ٹیبل پہ کئی چیزوں میں نہیں آتے تھے وہ اب اس وقت ہیں اور مشاورت سے جو ایشوز ہیں ان کو حل کیا جائے گا. اور پھر این ڈی ایم اے کا بھی ایک اہم رول ہے اور وہ بھی اس میں ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں. پھر جیسے میں نے کہا کہ چیف جسٹس صاحب نے جو نوٹس لیا ہے اس وجہ سے بہت سارے ایشوز جو ہیں حل ہو رہے ہیں. سارے جو ہماری ڈائریکٹ بات نہیں سنتے تھے وہ بھی اب مور ہیں چیف جسٹس صاحب سے. پھر فیڈرل گورنمنٹ بھی آن بورڈ ہے. اسٹے نہیں آئیں گے تو انکروچمنٹ آسانی سے ہٹ جائیں گی، پھر ان کو ری سیٹل کر دیا جائے گا. پلان ہم نے بنایا ہے، ہماری میٹنگز ہوئی ہیں، چیف منسٹر صاحب نے جو ہمارے صوبائی ایڈمنسٹریشن ہے ان سے بھی کی ہیں اور پھر فیڈرل گورنمنٹ سے بھی ہوئی ہے. تو انشاءاللہ سپٹمبر سے یہ پورے پروگرام شروع ہوں گے اور ان نالوں کی جو تجاوزات ہیں ان کی سائڈ پہ ان کو بھی ہٹایا جائے گا. وہاں پہ دونوں اطراف میں روڈ بنائے جائیں گے اور پھر لوگ جو وہاں پہ رہتے ہیں ان کو ری سیٹل کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو اور ایشوز ہیں ان کو بھی حل کیا جائے گا. میں صرف ایک عرض کروں گا. شاہ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ نالوں کی صفائی کرنی تھی، سیوریج کو ٹھیک کرنا تھا، ان سب کے لیے آپ کو وفاق کی اور اداروں کی ضرورت کیوں تھی؟ مطلب یہ کام تو آپ کا تھا، آپ نے کرنا تھا. آپ پہلے بھی کر سکتے تھے، وفاق کی مدد کے بغیر بھی کر سکتے تھے اور کرنا بھی آپ ہی نے تھا. دیکھیں اس کی ضرورت کیوں محسوس ہوتی ہے؟ مثال کے طور پر کے ایم سی کے ایریاز تو ہیں اپنے جہاں پہ انکروچڈ ہے، جو میں نے آپ کو بتایا کہ لیگل انکروچمنٹ اس لیے کہ ان کو جب یہاں پہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تھی تو ان کو لیز کر دیے گئے تھے، انکروچ کر دیے. ٹی پی 2 مکمل طور پر لوگوں کو الاٹ کر دیا گیا تھا. پھر جو دیگر ڈی ایچ اے ہے، کنٹونمنٹ بورڈز ہیں، کے پی ٹی ہے، ریلوے ہے، جن پر مکمل طور پر سندھ گورنمنٹ کی ظاہر ہے وہ بات نہیں مانتے. تو اب جب فیڈرل گورنمنٹ آن بورڈ ہے تو ہم نے ان کے سامنے ساری چیزیں رکھی ہیں. تو اب ہوگا عمل. این ڈی ایم اے یہاں پہ کام کر رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ بالکل ہیں. وہ جو چیئرمین ہیں این ڈی ایم اے کے لیفٹیننٹ جنرل افضل صاحب بڑے ایکسپیرینس پروفیشنل جنرل ہیں اور انہوں نے آتے ہی بہت ساری ایشوز کو آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے کہ کیا ایشوز ہیں. انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ یہاں پہ لیگل اور انلیگل انکروچمنٹ ہے. لیگل انکروچمنٹ وہی ہیں جو ان اداروں نے اس وقت ان کو الاٹ کر دیے گئی. میں صرف آپ کو ایک عرض کر رہا ہوں کہ ہم نے یہاں پہ کام شروع کیا تھا. جام خان صاحب کے زمانے میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو شروع ہوئی لیکن ایک جگہ پہ جا کے اسٹے آ گیا، اب ان کو روک دینی پڑی. وہ تو اب جب چیف جسٹس صاحب نے بھی نوٹس لیا ہے تو دیگر کورٹ سے وہ اسٹے نہیں آئیں گے اور ہم آسانی سے وہ اپنا کام کریں گے. اور وہ ادارے جو سندھ گورنمنٹ کے اس میں نہیں آتے وہ فیڈرل گورنمنٹ ان
से बात करके हमें उसमें सपोर्ट कराएंगे। शाह साहब एक बात बताएं, आपने फरमाया कि चेयरमैन एनडीए में आए और उन्होंने आते ही कुछ प्रॉब्लम्स, जो मेन प्रॉब्लम्स थे, उनको आइडेंटिफाई कर लिया। सर वैसे हैरानी की बात है, 12 साल से शाह साहब आप हैं, आपकी गवर्नमेंट है, मतलब चेयरमैन एनडीए में आके आपको बता रहे हैं कि ये प्रॉब्लम्स है, आपको, आपकी गवर्नमेंट को नहीं पता था कि ये प्रॉब्लम्स है, वो आइडेंटिफाई कर रहे हैं, आप नहीं कर पाए आइडेंटिफाई उनको। मैं अली भाई, मैं सिर्फ एक अर्ज करूंगा कि हमने ये आइडेंटिफाई किए हुए थे, लेकिन जाहिर है वहां पे हमारा बस इस तरह नहीं चलता था। यही तो मैं आपको बात कर रहा हूं कि इसीलिए फेडरल गवर्नमेंट ने और चेयरमैन साहब ने उनको बताया कि भाई ये इश्यूज हैं, सिंध गवर्नमेंट के जो मसले हैं अपनी जगह पे, लेकिन ये इस वजह से बेहतर नहीं होते कि वहां पे लीगल इंक्रोचमेंट है, फिर ये जो इदारे हैं वहां पे मुकम्मल तौर पर इनकी आपस में हम आहंगी नहीं है, ये बात हुई है। तो हमें अपने इश्यूज पता थे यहाँ के और हमने बहुत कोशिश की। एक और भी मैं आपको अर्ज करूं कि उन्होंने ये भी रिपोर्ट देखी है जो 2010 में हमारे उस वक्त के गवर्नर डॉक्टर इशरत साहब ने एनईडी यूनिवर्सिटी के तवज्जुह से कराया था एक सर्वे, जिसमें ये आया था कि 2007 में भी ये नुकसान हुआ, 2009 में नुकसान हुआ, 3-4 दिन तक ये रोड रुके रहे, मफलूज हो गया था पूरा कराची। आज जाहिर है इश्यूज हैं और जिन लोगों के यहाँ मसाइल हैं हम उनसे माजरत भी करते हैं, लेकिन यहाँ की बड़ी शाहराहें मोटरेबल रही हैं और अगर शदीद बारिश होते हुए भी 2-4 घंटे में ट्रैफिक जैम जरूर रहा, लेकिन 3-4 घंटों के बाद पानी ड्रेन आउट हो गया। नशेबी इलाकों में या जो नालों के साथ एरिया हैं वहां आबादियों में जरूर पानी गया, जिस पर मैं माजरत भी कर रहा हूँ। बीआरटी की वजह से डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में बहुत सारे इलाके में इशू आया क्योंकि जो डीएमसी के ड्रेन्स थे वो बड़े ड्रेन पे नहीं जा रहे थे, जिसकी वजह से फेडरल बी एरिया, लियाकताबाद, नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाज़िमाबाद और फिर सरजानी का इलाका, नागन चौरंगी तक ये इश्यूज वहां पे आए। और इसी तरह यूसुफ गोट का एरिया है, हमने आइडेंटिफाई किए हैं और अब जब सब एक उस पे हैं जो हमें सपोर्ट मिलेगी तो ये सारे इश्यूज हल हो जाएंगे। फिर ये जैसे हमें आपके भी मेल में है कि ये नालों की सफाई, दीगर चीजें केएमसी और डीएमसी के जिम्मे आती हैं। सिंध गवर्नमेंट उन्हें सपोर्ट करती थी और हर से सपोर्ट करें इन मामले में, लेकिन अगर उन्होंने सही परफॉर्म नहीं किया। अच्छा, अब शाह साहब, अब आखिर में आइएगा, जो भी देखे एक मसला जो ये भी आइडेंटिफाई हुआ कि आपने बल्दियाती हुकूमत को इख्तियारात नहीं दिए हुए थे, ये मेयर कराची रोते रोते चले गए। अब जो भी मेयर आएगा, आपका आ जाए, एमक्यूएम का आ जाए, किसी और जमात का आ जाए, क्या अब आपने सोचा है कि आप जरा डिवॉल्व करेंगे इख्तियारात को, उसको मजीद इख्तियारात देंगे ताकि वो अपना काम सही तरह कर सके? जी बिल्कुल, उस पर हमारा कानून साजी का काम हो रहा है कि इन इदारों को मजीद एम्पावर किया जाएगा, स्ट्रेंथन किया जाएगा ताकि बेहतर परफॉर्म करें। लेकिन एक चीज मैं जरूर आपके सामने वाज़ेह करूंगा कि जो इस वक्त भी इख्तियारात थे इन इदारों के सरबराहान के पास, उसमें भी बहुत इख्तियारात हैं, वसाइल भी बहुत हैं। अब आप देख लीजिएगा कि ये 30 के बाद जब एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर होंगे तो आप उनकी परफॉर्मेंस और इनकी परफॉर्मेंस भी देख लीजिएगा कि क्या जो अब सरकारी तौर पर जिसमें डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है सिंध गवर्नमेंट की, वो बेहतर परफॉर्म करेंगे ये इदारे या नहीं करेंगे। देखें, वाहिद सिंध गवर्नमेंट है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, जहां पे इन इदारों ने अपना टेन्योर पूरा किया। पंजाब में पीटीआई की गवर्नमेंट ने इन इदारों का, जिनको मैंडेट मिला हुआ था, 2 साल से ज्यादा अरसा रहता था, उनको घर, क्योंकि वो इनकी पार्टी से ताल्लुक नहीं रखते थे। यहाँ भी सिंध का कैपिटल है कराची, यहाँ का नाज़िम, हैदराबाद का नाज़िम एमक्यूएम से ताल्लुक रखता है, लेकिन हमने इनके टेन्योर पूरे किए क्योंकि हमें मैंडेट का एहतराम है, पीपल्स पार्टी एहतराम करती है। लेकिन ये जो हमारे ऊपर इल्जाम लगाते हैं, इन्होंने तो पंजाब में क्या किया, इस वक्त केपी में मुंतखब इदारे नहीं है, पंजाब में नहीं है, बलोचिस्तान में नहीं है, सिर्फ सिंध में काम कर रहे हैं। और अब जब उनका टेन्योर पूरा होगा उसके बाद आप देखिएगा कि क्या इनके पास कोई पावर नहीं था? ऐसा तो नहीं है ना। ये अगर काम करना चाहते तो बहुत कुछ कर सकते थे। इनमें भी इस वक्त इनके पास वसाइल और जो इनके पास पावर्स हैं। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। शाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ होंगे, पूछेंगे कि नून लीग का बयानिया जब पहले खलाई मखलूक का था, सिलेक्टर का था, वो अब जो बदल गया है तो क्या सच है? जो आज बोल रहे हैं वो सच है, जो पहले बोल रहे थे वो झूठ था? बात करेंगे वक्फे के बाद।
नाज़रीन, जब से तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में आई, गैर महसूस तरीके से 4 बयानिए परवान चढ़ाए गए। अपोजिशन की जानिब से कहा गया मौजूदा हुकूमत का वज़ीर आज़म सिलेक्टेड है, हुकूमत खलाई मखलूक की देन है। अपोजिशन के खिलाफ कार्रवाइयाँ किसी के कहने पर की जा रही हैं। हुकूमत की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया, कड़ा एहतसाब वो कर रही है, वो NRO नहीं देगी। फिर हालात बदले, अब हालात यूं हैं, हुकूमत कड़ा एहतसाब करने के दावेदार है, NRO नहीं देना चाहती, लेकिन नवाज शरीफ को पुरस्कार तरीके से बैरून मुल्क भिजवाने में हुकूमत का किरदार नहीं। दूसरी जानिब नून लीग जो खलाई मखलूक के दावेदार थी, सिलेक्टेड हुकूमत का नारा लगाती थी, अपने खिलाफ कार्रवाइयों का जिम्मेदार एस्टैब्लिशमेंट को ठहराती थी, आज कह रही है कि हमारे इदारे तो सियासत से दूर हैं। हमें यकीन है कि हमारी फौज का, हमारे अस्करी इदारों का हुकूमत की इस इंतकामी कार्रवाई से कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि हमारे अस्करी इदारे, हमारे कौमी इदारे गैर सियासी हैं, वो सियासत से दूर हैं। जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है और इमरान खान वजीर आज़म बने हैं, तब से नून लीग इस तरह का तासुर दे रही है जैसे तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनने में और इमरान खान के वजीर आज़म बनने में कोई इदारा मुलव्विस रहा। इसी बुनियाद पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत को कठपुतली हुकूमत कहा गया, सिलेक्टेड हुकूमत कहा गया। वजीर आज़म इमरान खान को सिलेक्टेड वजीर आज़म कहा गया। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, सिलेक्टेड गवर्नमेंट, सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, सिलेक्टेड आज़म, सिलेक्टेड खान, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म, सिलेक्टेड आदमी, सिलेक्टेड होता है। मुझे सिलेक्टेड ना हो, सिलेक्टेड हो, सिलेक्टेड आज़म, सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। बच्चा कहते हैं सिलेक्टेड है, हुकूमत सिलेक्टेड है, वज़ीर आज़म सिलेक्टेड है, हम नहीं कह सकते, हम नहीं कहते। नून लीग अपने बयानिए में वाज़े तौर पर किसी का नाम नहीं लेती थी, लेकिन उसने एक इस्तिलाह इजाद की, खलाई मखलूक। कहा गया नून लीग का मुकाबला ऐसी मखलूक के साथ है जो नजर नहीं आती, और फिर जो कुछ भी उसके साथ हो रहा था उसका जिम्मेदार खलाई मखलूक को करार देना शुरू कर दिया। हमारा मुकाबला तो एक खलाई मखलूक के साथ। आपने न सिर्फ उनसे मुकाबला किया जो मैदान में कहीं कहीं नजर आते थे, बल्कि उनसे मुकाबला किया जो नजर भी नहीं आते। हमारा मुकाबला कुछ ऐसी कुव्वतों के साथ भी है जो आपको नजर नहीं आती, जो आपको नजर नहीं आती, लेकिन आप समझते हैं, आप जानते हैं। रस्सी के एक तरफ खलाई मखलूक, उसके मोहरे साजिशी सब इकट्ठे होकर एक तरफ खड़े हैं और रस्से को खींच रहे हैं, और दूसरी तरफ अकेला आपका लीडर नवाज शरीफ खड़ा है। भरे जलसों में खलाई मखलूक को इल्जाम दिया गया, नून लीग की आला क़यादत की जानिब से दिया गया, एक बयानिया तराशा गया, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि वो सिर्फ एक वक्ती और सतही नारा था, इसके सिवा कुछ ना था। क्योंकि बाद में नून लीग के ही सीनियर लीडर शाहिद खान अब्बासी ने इस नारे से दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया। उन्होंने कह दिया खलाई मखलूक तो उनके बयानिए में शामिल ही नहीं है। खलाई मखलूक आपका बयानिया अभी है, हमारे बयानी में शामिल नहीं है। तो पहले किसने किया था? खलाई मखलूक भी कहते हैं, हर चीज कहते हैं, आप सर्टिफिकेट कहते हैं, मैं खलाई मखलूक कहता हूँ, कोई डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर कहता है, ये वक्त के साथ ये बातें चलती हैं। खलाई मखलूक आप किसको कहते हैं? ये तो मियां साहब कहते थे। वो मखलूक बाहर की दुनिया से यहाँ आती है, वो खलाई मखलूक होती है। नून लीग अपने खिलाफ होने वाली हर कार्रवाई का जिम्मेदार इदारे को ठहराती रही, तो इसका एक सबब तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के बयानात भी थे। नवाज शरीफ को लंदन जाने की इजाज़त हुकूमत की जानिब से दी गई, लेकिन तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस तरह के बयानात दे रहे हैं जैसे तासुर मिलता है कि यह फैसला इमरान खान नहीं किसी और का था। आज पंजाब के वज़ीर इत्तलात फैज़ल हसन चौहान वो हलफनामा सामने ले आए जो नवाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी के लिए शहबाज शरीफ ने जमा कराया था। शहबाज शरीफ ने तहरीरी बयान में कहा कि वो नवाज शरीफ के सेहतयाब होने पर वापस पाकिस्तान लाने के लिए सहूलत फराहम करेंगे। शहबाज शरीफ ने हलफनामे में यह भी लिखा है कि नवाज शरीफ सेहतमंद होने के बावजूद वापस ना आए तो वफाकी हुकूमत को इख्तियार होगा कि वो फिजिशियन से तस्दीक कर सकेगी। इसके अलावा नवाज शरीफ की जानिब से जमा कराया जाने वाला हलफनामा भी सामने आ गया, जिसमें नवाज शरीफ ने कहा है कि वो 4 हफ्ते या जितनी जल्दी मुमकिन हो सके डॉक्टर की तस्दीक के बाद पाकिस्तान आने के पाबंद होंगे। फैज़ल हसन चौहान कहते हैं अगर नवाज शरीफ ना आए तो शहबाज शरीफ नाअहल होने की तैयारी कर ले। वफाकी वजीर शेख रशीद ने कहा कि नवाज शरीफ को भिजवाने का फैसला जिसका भी था, इमरान खान को तो अफसोस है। NRO जिसने भी दिया था, जिनको समझ आया, इनको पता है किसने दिया था, लेकिन इमरान खान को दुख बढ़ा कि वो उसके हाथ से निकल गया।
शेख रशीद ने तो नहीं बताया कि NRO किसने दिया, लेकिन अब से कुछ दिन पहले यही सवाल वजीर आजम के मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर से भी हुआ था। उन्होंने जवाब में महकमा ज़राअत का नाम लिया था और ये बात है कि रात गए 1:30 बजे उन्होंने इस बयान पर माफ़ी भी मांगी थी और कहा था कि अगर इदारों के बारे में कोई तासुर पैदा हुआ हो तो बेबुनियाद है। ये बता दें कि अगर इमरान खान शरीफ फैमिली को NRO नहीं दे रहा तो फिर इनको ये 2 बड़े NRO दिए किसने? आपका सवाल है, आप महकमा ज़राअत से रब्ता करें। आखिरी क्वेश्चन भी। अच्छा, आप मान गए कि इसका मतलब कि NRO फिर महकमा ज़राअत। हुकूमत के वज़रा अपने गैर जिम्मेदाराना बयान में भी इदारे का नाम लेते हैं, इसे सियासत में मुलव्वस करार देते हैं। ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि इदारे की वजह से नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की सियासत का कोई चांस नहीं है। शेख साहब, कितना करीबी ताल्लुक है इमरान खान का और जनरल बाजवा का? बहुत ज़्यादा। मेरा ख्याल है कि मैंने अपनी सियासी ज़िंदगी में बाजवा ना कहें, पूरा इदारा ही कहें आप, ये किसी एक शख्स का नहीं, जो पूरी कमांड एंड कंट्रोल है वो नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की सियासत के कोई चांसेस नहीं है। अगर नून लीग इदारे को अपने खिलाफ समझती है तो उसकी बहुत बड़ी वजह हुकूमती रहनुमाओं के बयानात हैं, क्योंकि जिस इंटरव्यू में शेख रशीद ने नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की सियासत खत्म होने की पेशगोई की, इसी इंटरव्यू में यह भी कहा कि इदारे पूरी तरह वजीर आजम इमरान खान के साथ, अदारे जो हैं वो फुल फ्लेज इमरान खान के साथ। तो इमरान खान जो है वो सामने है, जनरल बाजवा पीछे से सपोर्ट कर, सामने है, पीछे है, आगे है, दाएं है, बाएं है, फौज और इमरान खान एक पिच पे है, एक लाइन और लेंथ पे। एक और वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने तो ये तक कह दिया कि उनकी हुकूमत को इसलिए सपोर्ट किया जा रहा है क्योंकि कोई और सियासी ऑप्शन मौजूद ही नहीं। हुकूमत के एक और वजीर ने यह तासुर भी दिया कि कानून साजी के मामले पर भी इदारा ही उनकी मदद कर रहा है और अपोजिशन के अरकान अगर हुकूमत की मर्जी की कानून साजी करते हैं तो उसके पीछे भी इदारा ही है। वजीर आजम इमरान खान ने तो ये तक कह दिया कि इदारा उनकी पार्टी के मंशूर के साथ खड़ा है। वफाकी वजीर शेख रशीद ने कहा, हम तो सिर्फ हुकूमत कर रहे हैं, काम तो इदारा कर रहा है। इस वक्त पाकिस्तान की फौज टोटली PTI के मैनिफेस्टो के साथ खड़ी है, टोटली एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के साथ खड़े हैं, एक पेज के ऊपर। सर, आपको नहीं लगता कि सारे क्रेडिट जो है वो आपके दौरे हुकूमत में आर्मी लेके जा रही है? हुकूमत ने क्या करना है? वो काम कर रहे हैं, हम हुकूमत कर रहे हैं। एक जानिब नून लीग है जो तासुर देती रही कि जो कुछ हो रहा है वो इदारा करा रहा है, दूसरी जानिब हुकूमत है और वो भी यही तासुर दे रही है कि जो कुछ हो रहा है वो इदारा करा रहा है। अपनी सियासत के लिए इदारे को बदनाम किया जा रहा है। नाज़रीन, वक्त और मफादात के साथ साथ पैंतरे भी बदल लिए जाते हैं। इस सूरत हाल में नून लीग के कौन से बयान या बयानिए को दुरुस्त समझा जाए, यकीन किया जाए? क्या नवाज शरीफ और मरियम नवाज गलत बयानी करते रहे या आज एहसन इकबाल ने गलत बयानी की है? जवाब लेंगे नून लीग सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह साहब से। सर, शुक्रिया आपका। राना साहब, तब सच था, आज सच है। अगर तब गलत था तो आपको नहीं लगता कितना गलत था कि आपने बिला वजह इदारों को बीच में घसीटा, खलाई मखलूक कहा, सिलेक्टेड कहा, सिलेक्टर कहा, कोई सिलेक्टर पीछे बैठा हुआ है, या फिर वो गलत था जो, या फिर आज जो आप कर रहे हैं वो गलत है? देखिए अली साहब, ये बयानिया भी दुरुस्त था और ये कभी खलाई मखलूक, कभी महकमा ज़राअत, जो इस तरह के इस्तारे इस्तेमाल होते रहे हैं, ये भी दुरुस्त हैं, क्योंकि किसी भी अदारे में कोई एक फ़र्द नहीं होता और चंद अफराद अगर कोई ऐसा मामला करें जो उन अफराद के अमल तक महदूद हो तो उसकी बुनियाद के ऊपर आप पूरे अदारे को जो है वो मुर्ज़ इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते। यानी पार्लियामेंट में यकीनन मैं ये कह सकता हूँ कि 2%, 4% या इवन 5-10% भी ऐसे लोग हो सकते हैं जिनके मामला दुरुस्त ना हो, लेकिन उस बुनियाद के ऊपर ये कह देना कि पार्लियामेंट जो है इसकी कोई हैसियत नहीं है, ये सारे लोग करप्ट हैं, ये सारे लोग जो हैं ये मुफादात के तहत आए हैं, ये दुरुस्त नहीं होगा। और फिर ये है कि किसी भी अदारे का नाम अगर लिया जाता है तो फिर उस आपके उन अल्फाज को या आपकी आवाज़ को या मेरी आवाज़ को जो है हमारे मुखालफ या हमारे दुश्मन
ملک جو ہیں وہ ادروائز بھی استعمال کر سکتے ہیں، جو کہ ملک کی قومی سلامتی کے لیے جو ہے وہ چیز نقصان دہ ہو. تو اس لیے اگر اس قسم کی احتیاط کو ملحوظ خاطر رکھ کے بات کی جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس بات کو جو ہے وہ کھولنے یا اس بات کو جو ہے وہ اوپن اپ کرنا، میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی سیاسی طور پہ یا نیشنل لیول کے اوپر یہ کوئی مناسب یا یہ کوئی فائدہ مند بات ہو سکتی ہے. اچھا، لیکن رانا صاحب جو احتیاط آج آپ اپنا رہے ہیں، یہ پہلے احتیاط کا دامن نہیں تھاما ہوا تھا نا سر. اور عرض یہ ہے کہ اس کی تشریح جو آج آپ کر رہے ہیں، تب جب یہ نعرہ لگاتے تھے کہ سلیکٹڈ ہے، سلیکٹر ہے، خلائی مخلوق ہے، تب تو یہ تشریح نہیں اس کی جاتی تھی، تب تو ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ ہوتی تھی. تو آپ کا کارکن بھی تو کنفیوزڈ ہوگا نا سر کہ وہ پہلے کیا تھا اور اب کیا ہے. اب تشریح جو ہے وہ بالکل مختلف ہے. نہیں دیکھیں علی، اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ شامل ہوتی ہیں. اگر میں یہاں پہ کسی ادارے کا نام لے دوں تو ہو سکتا ہے کہ میری اور آپ کی اسی آواز کو یا اسی ویڈیو کو اٹھا کے کوئی جو ہے وہ ہمارا دشمن ملک جو ہے وہ وہاں پہ اس کو ایک اور طرح سے جو ہے وہ اس کو پوز کرے اور پھر اس کو جو ہے وہ گھما پھرا کے جو ہے وہ کشمیر پہ لائے اور وہاں پہ اپنے ظلم کو جو ہے وہ جسٹیفائڈ کرنے یا ناانصافی کو جسٹیفائڈ کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرے. تو اس لیے اس کے لیے جو ایک لفظ سب نے تشکیل دے دیا ہے اس کو کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ. اب اسٹیبلشمنٹ سے ہماری بات کہنے والے کا بھی گزارا ہو جاتا ہے اور جسے بات سمجھانی ہوتی ہے اس کو بھی سمجھ آ جاتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس میں اسٹیبلشمنٹ کا لفظ ہی جو ہے وہ ٹھیک ہے. اگر اس کو آپ زیادہ ڈیٹیل میں جائیں گے تو پھر وہ اور زیادہ جو ہے وہ بات پھر جو ہے وہ دوسری طرف ہی جاتی ہے. اس میں کوئی پھر مناسب یا نیشنل انٹرسٹ کی بات تو رانا صاحب اب یوں کر لیتے ہیں، چلیں تھوڑی کلیئرٹی لے آتے ہیں سر، کلیئرٹی لے آتے ہیں. خلائی مخلوق سے مراد آپ کی ادارہ نہیں تھا، ایک فرد ہے. سلیکٹر سے مراد آپ کا ادارہ نہیں تھا، ایک فرد ہے. تو سر اداروں کے تو چلو نام نہیں لیے جاتے، قومی سلامتی کا مسئلہ ہوتا ہے، افراد کے تو نام لیے جا سکتے ہیں. تو کم سے کم وہی بتا دیں پھر کون تھا جو آپ کے مطابق، آپ کے موقف کے مطابق جس نے آپ کو الیکشن ہروایا، وہ کون تھا جس نے آپ کے خلاف نیب متحرک کی. پھر نام ہی لے لیں آپ. یہ بات آپ کی بالکل درست ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو میں کہنا چاہتا ہوں اس کو آپ نے مناسب الفاظ میں جو ہے وہ ایکسپلین کیا ہے. اور یہ بات بھی اکثر ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ افراد کا جو ہے وہ نام لیا جائے، لیکن یہاں پہ آ کے پھر ایک جنرل پرنسپل جو ہے وہ ہٹ ہوتا ہے. وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی بھی وجہ سے آپ جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، آپ کے اوپر کوئی پابندی ہے، آپ کے اوپر کوئی قدغن ہے، تو پھر میرے لیے یہ مناسب نہیں کہ میں پھر آپ کا نام لوں. میں یہ تو کہہ سکتا ہوں کہ جی اشارتاً بات کر سکتا ہوں، لیکن اگر میں آپ کو نام لے کے کہ جی علی حیدر صاحب نے یہ بات کی ہے تو پھر آپ کو جواب دینے کا حق جو ہے وہ آپ کا بنتا ہے. اور اگر آپ جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے تو پھر میرا آپ کا نام لینا. اچھا رانا صاحب، تو سر اب آتے ہیں موجودہ دور پہ آتے ہیں. اب آپ کا رانا صاحب نیریٹو کیا ہے؟ مطلب اب اگر آپ کے خلاف نیب متحرک ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے پیچھے اب کون ہے؟ اب اگر الیکشن ہوتے ہیں دوبارہ تو اگر اس میں وہ فری اینڈ فیئر نہیں ہوتے تو اب کا الزام کس پہ دھرنا ہے؟ خلائی مخلوق ہوگی یا کوئی اور مخلوق ہوگی؟ اب کیا نیریٹو دینے جا رہے ہیں آپ؟ جی میں بالکل یہاں پہ جو ہے وہ جنرل پرنسپل کا میں فائدہ اٹھا سکتا ہوں، کیونکہ شہزاد اکبر صاحب جواب دے سکتے ہیں، عمران خان صاحب بطور وزیر اعظم بیان دے سکتے ہیں، اپنا جواب دے سکتے ہیں. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ نیب کا ادارہ جو ہے وہ اس وقت کٹ پتلی ہے. وہ ایک ہتھیار ہے حکومت کے ہاتھ میں، اور حکومت اور وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ وایا شہزاد اکبر صاحب اس ادارے کو اپوزیشن کو وکٹیمائز کرنے، اپوزیشن کے خلاف بدترین انتقامی کارروائیاں کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اور اس ادارے کے تمام آفیسرز، اس ادارے کے تمام جو ہے وہ ڈی جی صاحبان بشمول چیئرمین صاحبان اس وقت اس حکومت کے ہاتھوں میں ایک کٹ پتلی کی حیثیت رکھتے ہیں.
وہ ایک ہتھیار کی حیثیت رکھتے ہیں. ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے کسی بھی جو ہے وہ معاملے میں. جو حکومت ان کو کہتی ہے، ان کو بلیک میل کرتی ہے، ان کو پریشرائز کرتی ہے، اور اس کی ایویڈنس جو ہے وہ یعنی ہر طرف جو ہے وہ اس کی ایویڈنس جو ہے وہ پھیلی ہوئی ہے، ہر طرف جو ہے وہ موجود ہے، ہر کسی کو محسوس ہو رہا ہے. تو یہ اس طرح سے ہو رہا ہے، اور یہ بہت ہی اس ملک کی سیاست کے لیے، اس ملک کی سلامتی کے لیے، اس ملک میں پرامن ماحول کے لیے یہ چیز جو ہے ایک زہر قاتل ہے. ٹھیک ہے رانا صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین آگے بڑھتے ہیں. ننھے معصوم پھول جیسے بچے غیر محفوظ ہو رہے ہیں، ظلم کا شکار ہو رہے ہیں. جنسی استحصال کے واقعات پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکے ہیں. پاکستان میں ہر روز 8 بچے جنسی ہوس کا نشانہ بن رہے ہیں. خوفناک اعداد و شمار، لرزا دینے والے انکشافات منظر عام پر آ چکے ہیں. بچوں کے جنسی استحصال سے حفظ کے لیے کام کرنے والی، ان کے تحفظ کے لیے کام کرنے والی غیر سرکاری تنظیم سائل کی رپورٹ کے مطابق رواں سال کے پہلے 6 ماہ میں 1489 بچوں کو جنسی استحصال کا نشانہ بنایا گیا، اور یہ تعداد گزشتہ سال کے واقعات کے مقابلے میں 14% زیادہ ہے. ناظرین، رپورٹ میں بتایا گیا کہ جنسی زیادتی کا نشانہ بننے والے بچوں میں سے 785 کم سن لڑکیاں اور 704 لڑکے شامل ہیں. یعنی 53% لڑکیاں اور 47% لڑکے زیادتی کے واقعات کا شکار بنے. اس رپورٹ میں جو بات سب سے زیادہ خطرناک ہے وہ یہ ہے کہ ان تمام کیسز میں 59% گھناؤنے واقعات کے ملزم جاننے والے کوئی اپنا ہی تھا. رپورٹ میں نشاندہی کی گئی ہے کہ جنسی استحصال کے واقعات میں اضافے کی وجہ کورونا وائرس کی وبا ہے، جس کی وجہ سے بچے گھروں میں تھے اور اپنے ہی قریبی، اپنے ہی عزیزوں یا جاننے والوں کی جنسی کی بھوک اور درندگی کا نشانہ بنے. رپورٹ میں کہا گیا کہ پڑوسی، رشتہ دار، اساتذہ اور دکاندار کے علاوہ خونی رشتہ دار بھی بچوں کے جنسی استحصال میں ملوث پائے گئے. یہ انکشافات نئے نہیں ہیں ناظرین. پاکستان میں منظر عام پر آنے والے ایسے کئی واقعات میں بھی قریبی افراد ہی ملوث پائے گئے تھے. گزشتہ برس معروف فیشن ڈیزائنر فریہ الطاف کی کہانی نے بھی سب کو لرزا دیا تھا جب انہوں نے خود اپنے پر بیتنے والی ظلم کی کہانی سے پردہ اٹھایا. انہوں نے بتایا کہ ان کے گھریلو ملازم نے ہی ان کا بچپن اجاڑ دی. معصوم کے ساتھ جنسی درندگی کا ایک لرزا خیز واقعہ 2018 کا زینب قتل کیس تھا. ناظرین، اس کیس کا مجرم عمران بھی بچی کا پڑوسی. اس کیس کے فیصلے کے بعد زینب کیس کا قاتل تو انجام کو پہنچ گیا، لیکن پاکستان میں درجنوں یا سینکڑوں نہیں بلکہ ظلم کا شکار ہونے والے ہزاروں بچے اور بچیاں انصاف سے محروم ہیں. پھول جیسے بچوں سے ان کی معصومیت چھینی جا رہی ہے، ماؤں کی گودیں اجاڑی جا رہی ہیں، باپ کے جگر گوشوں کو درندگی کے بعد روندا جا رہا ہے. اپنے بچوں کے ساتھ زیادتی اور پھر ان کی موت کا بوجھ یہ ناقابل برداشت ہوتا ہے. جنسی استحصال کا شکار ہونے والا بچہ یا بچی کی زندگی بچ بھی جائے ناظرین تو وہ بھی اس واقعے کے خوفناک اثرات سے نکل نہیں پاتا. ایسے بچوں کو خصوصی توجہ اور خاص ماحول کی ضرورت ہوتی ہے. بچی بھی اسی شخص کی ہوس کا شکار ہوئی تھی جس نے زینب اور اس جیسی کئی معصوم بچیوں کو اپنی درندگی کا نشانہ بنایا تھا. جنسی جرائم میں ملوث افراد خود بھی زیادتی کا نشانہ بنے ہوتے ہیں جس کے بعد وہ نارمل نہیں رہتے. زینب کیس کے مجرم عمران کے حوالے سے بھی کچھ اسی طرح کے انکشافات سامنے آئے تھے. زینب کا مجرم زینب کا پڑوسی تھا، اسی لیے آسانی سے بچوں کو نشانہ بنایا. سائل کی رپورٹ کے مطابق ایسے درندے عموماً بچوں کے آس پاس ہی موجود ہوتے ہیں. دکاندار، پڑوسی، اسکول، مدرسے، حتیٰ کہ گھروں تک بھی ان کی رسائی ہوتی ہے. اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے، بہت توجہ کی ضرورت ہے. کون کیسے چھو رہا ہے، کیسے ہاتھ لگا رہا ہے، کیسے پکڑ رہا ہے، بچوں کو ہر بات کی آگاہی دی جانی چاہیے. قصور میں جب زینب کا واقعہ ہوا تو قصور کے وہاں کے لوگوں نے، وہاں کے عوام نے کی جو طالبات تھی، اسکول کی طالبات تھی، ان میں باقاعدہ آگاہی مہم چلائی گئی تھی. اب معاملہ طالبات سے بڑھ چکا ہے. ننھی لڑکیوں کے ساتھ ساتھ لڑکوں کو بھی حفاظت کی اتنی ہی ضرورت ہے. اسکولوں اور مدرسوں میں بھی استاد کے نام پر شیطان موجود ہے جو طالب علموں پر جنسی حملے کرتے ہیں جن سے بچوں کا تحفظ ضروری. ایسے واقعات سے بچاؤ کے لیے ناظرین دنیا بھر میں بچوں کو سمجھایا جاتا ہے، سکھایا جاتا ہے کہ غلط افراد سے کیسے بچا جائے. بچوں کو باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے کہ اگر کوئی انہیں غلط انداز سے یا غلط جگہ پر چھوئے تو انہیں فوراً بتانا چاہیے. پاکستان میں بھی تمام تعلیمی اداروں میں بچوں کو تربیت دی جانی چاہیے. اچھی پکڑ اور بری پکڑ،
فرق بتانا چاہیے. انہیں بتانا چاہیے کہ ان کے جسم کے وہ کون سے حصے ہیں جنہیں کوئی نہیں چھو سکتا. بچوں کا تحفظ کیسے ممکن بنایا جا سکتا ہے. اس حوالے سے مزید بات کرنے کے موجود ہیں معروف سماجی کارکن عالیہ سالم برنی صاحب. عالیہ صاحب شکریہ آپ کے وقت کا. یہ ہوتا ہے بہت بڑے پیمانے پر ہو رہا ہے. سوال میرا آپ سے یہ ہے روک تھام کس طرح کی جائے؟ یہ تعداد تو بہت زیادہ ہوتی جا رہی ہے. شاید یہ ابھی جو فگرز آ رہے ہیں یہ کسی سیمپلنگ کے نتیجے میں آئے ہوں. 8 بچے روزانہ زیادتی کا نشانہ بنتے ہیں لیکن حقیقت میں اس سے زیادہ نمبر ہو. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں اور ایسا ہی ہے. بہت تکلیف دہ فگرز ہیں لیکن سچ ہے. اور اگر میں جہاں سے ان چیزوں کو سمجھ رہی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں حیا کا فقدان ہو گیا ہے. ہم لوگوں نے بہت ساری چیزوں کو بہت آرام سے کہہ دیتے ہیں اور اس کو ایکسیپٹ بھی کر لیتے ہیں جس کی وجہ سے یہ مسئلے ہمیں نظر آ رہے ہیں. دوسری چیز جو مجھے نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. ہم اگر آپ کسی ایک پڑھنے والے بچے سے بات کریں تو وہ تو 2-4 چیزیں آپ کو ضرور بتائے گا کہ میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں, میں انجینئر بننا چاہتا ہوں. لیکن بڑے مزے کی بات ہے کہ اس انسان سے جو اس دور سے گزر گیا ہو, تعلیم کے دور سے گزر گیا, اور اس سے آپ پوچھیں اب آپ کیا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے پاس زندگی کا کوئی مقصد سمجھ میں نہیں اس کو آ رہا ہوگا. غریب سے بات کیجئے گا تو وہ کہے گا روٹی کپڑا مکان. امیر سے بات کیجئے گا تو وہ کہے گا دولت شہرت پاور. یہ جو چیزیں ہیں میں یہ سمجھتی ہوں کہ زندگی اس سے آگے بڑھ کر کچھ ہے, زندگی کا مقصد اس سے آگے بڑھ کر کچھ ہے. لیکن ہم نے سب کو الجھا دیا ہے انہی چیزوں میں, اور جب اس قسم سے مقصد زندگی سے نکل جایا کرتے ہیں نا تو بے مقصد چیزیں زندگی میں آ جایا کرتی ہیں. ہر انسان زندگی میں پلیجر چاہتا ہے, خوشی چاہتا ہے. خوشی کیسے ملتی ہے؟ جب ہم اپنے مقصد کے قریب جاتے ہیں. اور زندگی اگر اتنی بے مقصد ہو جائے تو اس قسم کے واقعات نظر آتے ہیں. ایک کنسرن ہے بہت زیادہ, یہ واقعات تو بڑھ رہے ہیں اس پہ کوئی شک نہیں, آپ نے بھی اس کو سیکنڈ کیا. بچایا کیسے جائے بچوں کو اس سے؟ بچے کس طرح بچے؟ ماں باپ پہ کیا ذمہ داری ہے؟ روکا کیسے؟ ہم روک نہیں سکتے, بچا کیسے سکتے ہیں؟ رشتوں کو وقت دیجئے, پیسے کی دوڑ سے باہر نکلیے. غیروں کے ساتھ نیٹ پر بیٹھ کر وقت ضائع کرنے کا فائدہ نہیں ہوگا. بچوں کی پرورش میں نہ تو گھریلو ملازمین پر آپ اعتبار کیجئے نہ قریبی رشتوں پر اعتبار کیجئے. صرف اتنے الفاظ میں کہہ دوں کہ آپ جن رشتوں کی بات کر رہے ہیں میں اس سے زیادہ قریب سے تباہی دیکھ رہی ہوں. میں محرم رشتوں کے ساتھ تباہی دیکھ رہی ہوں. تو اس وقت جو حالات ہیں اس میں آپ اپنے بچے پر کسی پہ بھروسہ نہیں کر سکتے. اولاد کی اتنی ہی پیدائش رکھیے جتنے کو آپ سنبھال سکیں. اگر غریب اگر روٹی کے فکر میں اور زیادہ بچوں کی فکر میں اپنے بچوں کو وقت نہیں دے گا تو آپ سمجھیے گا کہ وہ بچے جو پیدا کیے ہیں ان کی کس طرح سے پرورش ہوگی. اگر امیر جو ہے پیسے دولت شہرت کے اس میں وقت نہیں دے پائے گا, اپنی اولاد کو پرورش نہیں کر پائے گا تو وہ دولت شہرت عزت کسی کام کی نہیں ہوتی. اصل بات تو یہ ہے کہ جس اولاد کو ہم جنم دیں, جس اولاد کو ہم اس دنیا میں لائیں, ہم اس کو ایک بہترین انسان بنائیں, ہم اسے ایک بہترین شہری بنائیں. اس کے لیے وقت دینا پڑے گا, توجہ کرنی پڑے گی اور اپنے آپ کی نفی کر کے, اپنی خواہشات کی نفی کر کے اولاد کو پالنا پڑے گا. اچھا تو عالیہ صاحبہ مجھے یہ بتائیے کہ اس میں صرف والدین تک کی ذمہ داری شامل ہے یا پھر وہ جو تعلیمی ادارے ہیں جو بھاری بھرکم فیسیں لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم آپ کے بچے کی کردار سازی کریں گے, کچھ ان کی ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے؟ 100% ذمہ داری عائد ہوتی ہے. لیکن اگر میں اس طرف بھی چلی جاؤں تو آپ یہ دیکھیے کہ کیا تعلیمی ادارے صحیح معنوں میں تعلیم دے رہے ہیں. ہم نے وہ دور نہیں دیکھا لیکن ہم نے سنا ہے کہ جب استادوں کے پاس اسٹوڈنٹس بٹھائے جاتے تھے اور جس کی کوئی اجرت بھی نہیں ہوا کرتی تھی, کوئی فیس بھی نہیں ہوا کرتی تھی سوائے اس کے کہ استاد کو عزت دی جاتی تھی اور استاد کی ہر چیز کو سر آنکھوں پہ رکھا جاتا تھا. آج یہ تعلیمی ادارے بھی پیسے کی دوڑ میں جا چکے ہیں. آج یہ تعلیمی ادارے یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے کتنے بچوں کو رکھنا ہے, کتنے بچوں کو کتنا ٹائم دینا ہے. آج یہ تعلیمی ادارے ٹھیک ہے عالیہ صاحبہ, بہت بہت شکریہ آپ کی رائے اور آپ کے وقت کا. آگے بڑھتے ہیں ناظرین, متحدہ عرب امارات اور اسرائیل میں تعلقات بحال ہوتے ہی تناؤ کا شکار ہو گئے. اس کی وجہ یہ سامنے آئی ہے کہ اسرائیل امریکہ اور عرب امارات میں طیاروں کی ڈیل کی مخالفت کر رہا ہے. ٹرمپ انتظامیہ متحدہ عرب امارات کو F-35 جیٹ طیارے فروخت کرنے کی خواہش مند ہے لیکن یہ اسرائیل کو منظور نہیں. اسرائیل کی مخالفت کے بعد UAE نے اسرائیل سے طے شدہ باضابطہ ملاقات منسوخ کر دی ہے. متحدہ عرب امارات, اسرائیل اور امریکی حکام میں ملاقات جمعہ کو ہونی تھی لیکن اس سے پہلے اسرائیلی وزیر اعظم نے امریکہ UAE ڈیل کی مخالفت. امریکہ کی جانب سے دیگر عرب ریاستوں پر بھی دباؤ ڈالا گیا تھا کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کریں لیکن سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کیا تھا اور اب ایک
ایک تہلکہ خیز خبر سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ سعودی ولی عہد امریکہ جا کر اسرائیلی وزیر اعظم سے ملاقات کرنے جا رہے تھے. یہ خبر مڈل ایسٹ آئی نے دی ہے. خبر کے مطابق سعودی ولی عہد اور اسرائیلی وزیر اعظم میں ملاقات کا پروگرام صرف مسافے کی حد تک محدود تھا اور اسے خفیہ رکھا جانا تھا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے داماد جیرڈ کشنر اس ملاقات کے بہت زیادہ خواہش مند تھے. اس ملاقات سے تاثر دیا جانا تھا کہ سعودی عرب متحدہ عرب امارات اور اسرائیل میں تعلقات کی بحالی کی حمایت کرتا ہے. محمد بن سلمان کے دورہ امریکہ کی تاریخ بھی طے کر لی گئی تھی. محمد بن سلمان کسی ایسی جگہ نہیں رہنا چاہتے تھے جہاں لوگ جمع ہو کر ان کی پالیسیز کے خلاف مظاہرے کر سکیں. اس لیے خفیہ مقامات پر ان کی رہائش کے لیے 4 گھر خریدے گئے تھے. اس سارے معاملے کو اس وقت تک خفیہ رکھا جانا تھا جب تک کہ یہ ملاقات نہ ہو جائے. لیکن پھر خبر ملی کہ ان کے دورے کے بارے میں تفصیلات خفیہ نہیں رہیں اور یوں محمد بن سلمان نے دورہ بھی منسوخ کر دیا اور ملاقات بھی منسوخ ہو گئی. 2 سال قبل محمد بن سلمان نے بیان دیا تھا کہ یہودیوں کو بھی اپنے وطن کا حق ہے. اس وقت اس بیان کو رنگ دیا گیا تھا کہ سعودی حکومت اور اسرائیل میں خفیہ تعلقات طے پا گئے. ناظرین یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سعودی عرب اور اسرائیل کے مفادات مشترکہ ہیں. سعودی عرب بھی ایران مخالف ہے اور اسرائیل بھی, اور ایران مخالفت ہی ایک ایسا نقطہ ہے جہاں سعودی عرب اور اسرائیل آپس میں مل سکتے. ناظرین وائٹ ہاؤس کے سینئر مشیر اور امریکی صدر ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر بیان دے چکے ہیں کہ سعودی عرب اور اسرائیل میں تعلقات ناگزیر ہیں. یہ بیان انہوں نے متحدہ عرب امارات کی ڈیل کے بعد دیا تھا. ناظرین اسرائیل کو تسلیم کرانے کا مشن لے کر ہی امریکی وزیر خارجہ مشرق وسطیٰ کے دورے پر ہیں. مائک پومپیو سوڈان پہنچے اور سوڈانی وزیر اعظم سے ملاقات کی, لیکن سوڈانی وزیر اعظم نے بھی ان سے یہی کہا ہے کہ ان کے پاس اسرائیل سے تعلقات کی بحالی کا مینڈیٹ نہیں ہے. لہذا دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں مڈل ایسٹ کی صورتحال کیا ہوتی ہے. ہمیں دیجیے اجازت ناظرین, اللہ نے کے بعد.